भारत की जानिब से एक ऐलान सामने आया है कि वो इंडस वाटर ट्रीटी को कभी भी रीस्टोर नहीं करेंगे और पाकिस्तान को जो पानी मिल रहा है अब वो पाकिस्तान को पानी नहीं मिलेगा। जिन दरियाओं के पानी पर पाकिस्तान का हक है, भारत एक नहर के जरिए उनको राजस्थान ले जाएगा और इंटरनेशनल जो रूल्स है, लॉ है, उसकी भी खिलाफ वर्जी है। वर्ल्ड बैंक सालिस के तौर पे मौजूद है। ट्राइलेटरल ये ट्रीटी है, ये कोई बायलैटरल ट्रीटी नहीं है। प्रेसिडेंट ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज के लिए नामजद किया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद मितला, आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। आज 21 जून 2025 है। भारत की जानिब से एक ऐलान सामने आया है कि वो इंडस वाटर ट्रीटी को कभी भी रीस्टोर नहीं करेंगे और पाकिस्तान को जो पानी मिल रहा है अब वो पाकिस्तान को पानी नहीं मिलेगा, बल्कि एक नहर बनाई जाएगी और जो पाकिस्तानी दरिया हैं, जिन दरियाओं के पानी पर पाकिस्तान का हक है, भारत एक नहर के जरिए उनको राजस्थान ले जाएगा। ये ऐलान भारतीय हुकूमत की जानिब से और अमित शाह की जानिब से किया गया है। इस पे पाकिस्तान अपना वाज़ेह तौर पर बहुत मरतबा मौक़िफ़ भी दे चुका है। पाकिस्तान इसको एक जंगी कदम समझता है, जंगी इक़दाम समझता है और इस सिलसिले में भारत को बहुत दफ़ा वार्न भी कर चुका है। अभी बिलावल भुट्टो ज़रदारी जब मुख्तलिफ डिप्लोमेटिक आउटरीच के सिलसिले में दुनिया के ममालिक में मौजूद थे और मुख्तलिफ कैपिटल्स में मौजूद थे, तो उन्होंने दुनिया को सेंसिटाइज करने की कोशिश की कि भारत आबी जारहियत कर रहा है और जारहियत करने की कोशिश कर रहा है। अब पहले ही बहुत सारे दरियाओं पर भारत मुसलसल आबी जारहियत करते हुए डैम्स बना रहा है, मुख्तलिफ रुकावटें क्रिएट कर रहा है और अब जो पाकिस्तानी दरिया हैं या जिन दरियाओं के पानी पर पाकिस्तान का हक है, उनको भी मंसूबे के तहत तो उनका रुख मोड़ कर राजस्थान लेके जाया जाएगा। और इससे पहले ये खबर भी आई थी कि जिन दरियाओं पर पाकिस्तान का हक है उनको सतलुज में डाला जाएगा, सतलुज से फिर उनको नहर के जरिए राजस्थान पंजाब लेके जाया जाएगा। अच्छा, ये जो इंडिया का नया मंसूबा है, एक तो काबिल अमल नहीं है और इंटरनेशनल जो रूल्स हैं, लॉ है, उसकी भी खिलाफ वर्जी है कि लो रिपेरियन को आप किसी भी तरह से पेनलाइज नहीं कर सकते। दुनिया भर में इसके ख़ास ज़ाबते और कवानीन हैं और सख्त इसकी तंबीह है, सख्त इंतबाह किया जाता है कि जो कोई भी रियासत इस तरह की गुंडागर्दी करती है तो और वैसे भी जो इंडस वाटर ट्रीटी है उसमें अदरवाइज भी वर्ल्ड बैंक सालिस के तौर पे मौजूद है। ट्राइलेटरल ये ट्रीटी है, ये कोई बायलैटरल ट्रीटी नहीं है, ट्राइलेटरल ट्रीटी है जिसमें वर्ल्ड बैंक गारंटर है इनफैक्ट। तो इसको भारत यकतरफा बिल्कुल भी नल एंड वाइड नहीं कर सकता, रिजेक्ट नहीं कर सकता और ना ही ख़त्म कर सकता है। अब जहां बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने दुनिया को सेंसिटाइज किया और वहां उन्होंने मुसलसल ये बात भी की है कि अगर भारत ये करता है, आबी जारहियत ये करता है, तो इसके नतीजे में एटमी जंग भी शुरू हो सकती है और अदरवाइज भी चीन भी इस पे अपना मौक़िफ़ दे चुका है कि अगर आप पाकिस्तान को बीइंग लो रिपेरियन कंट्री, लो रिपेरियन एरिया रीजन, आप उसके साथ अनफेयर करेंगे और उसको पेनलाइज करने की कोशिश करेंगे तो सारे दरिया जो हैं वो ज़्यादातर दरिया, ख़ास तौर पर जो इंडस दरिया है, दरिया सिंध है, वो तो चीन लद्दाख से आ रहा है नीचे, तो फिर इंडिया के लिए भी बहुत सारे दरियाओं का पानी बंद कर दिया जाएगा। चीन इस पे अपना मौक़िफ़ बहुत वाज़ेह कर चुका है। तो डेफिनेटली चीन के लिए जो लो रिपेरियन रीजन है वो इंडिया है, लेकिन भारत अपनी खिफ़त मिटाना चाहता है जो उसको अभी मई 2025 की जंग में शिकस्त हुई है, अपनी हठधर्मी से बाज नहीं आ रहा। जंगी महाज पर भी उसको सख्त शर्मिंदगी हुई, सख्त शिकस्त हुई और फिर उसको जो सिफारती सतह है उस पर भी उसको बहुत भरपूर शिकस्त का सामना करना पड़ा है और बड़ी शर्मनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा है। अब वो आबी जारहियत की तरफ बढ़ रहा है। एटमी जंग का सबब बन सकती है ये बात हमने दुनिया को, इंटरनेशनल कम्युनिटी को बार बार
باور کروائی ہے اور اس کو سینسیٹائز کرنے کی کوشش کی ہے۔ دوسرا، پاکستان کا بہت واضح موقف ہے کہ اگر اس طرح کی جارحیت کی گئی تو پاکستان اس کو کبھی بھی ٹالریٹ نہیں کرے گا، بلکہ اس کے جواب میں پاکستان فضائی کارروائی کر سکتا ہے اور ان رکاوٹوں کو جو پاکستان کے پانی پر بنائی گئی ہیں یا پاکستانی دریاؤں کے پانی پر بنائی جائیں گی، ان کو فضائی کارروائی کے ذریعے تباہ کر دیا جائے گا۔ نان کانٹیکٹ جو میزائلز وغیرہ ہیں ان کے ذریعے بھی ان کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے، میزائلوں سے اس کو تباہ کیا جا سکتا ہے اور ٹارگٹ کر کے راستہ ہموار کیا جا سکتا ہے، پانی کا راستہ ہموار کیا جا سکتا ہے۔ اور یہ ادروائز بھی اگر بھارت مسلسل اسی ڈگر پہ چلتا رہا تو کلائمیٹ چینج کے لیے بھی اچھا خاصا مسئلہ بن جائے گا، بہت سارے سیلابوں کا باعث بنے گا اور دیگر بھی قدرتی آفات جو ہیں اس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جیسے ہم نے دیکھا کہ پاکستان ہو، انڈیا ہو، بنگلہ دیش ہو، یہ ریجن ایسا ہے یہاں پہ سیلاب بہت زیادہ آتے ہیں۔ تو پاکستان اس حوالے سے اپنا موقف واضح کر چکا ہے کہ اگر انڈیا نے اس طرح کی کوئی اگریشن کرنے کی کوشش کی تو اس کو لائٹ نہیں لیا جائے گا، بلکہ اس کو جنگی اقدام تصور کرتے ہوئے اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی، جیسے 10 مئی کو کارروائی کی گئی، آدم پور میں کارروائی کی گئی، ادھم پور میں کارروائی کی گئی اور مختلف جو ملٹری انسٹالیشنز تھی انڈیا کی ان پہ جیسے کارروائی کی گئی۔ تو اس کو بھارت کو کسی بھی طرح سے الاؤ نہیں کیا جائے گا کہ وہ اپنی من مانی کرے۔ دوسرا ایک اور بھی اہم مسئلہ یہ ہے کہ اگر بھارت مسلسل بلڈ اپ کرتا رہا اور چیزوں کو اسی طرح سے چلانے کی کوشش کرتا رہا تو ڈیفینیٹلی خطے کا امن بہت ہی سنگین طریقے سے خراب ہوگا، سنگین طریقے سے مسائل بڑھیں گے جنوبی ایشیا میں۔ تو اس پہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی بہرحال سوچنے کی ضرورت ہے۔ اسی سلسلے میں جو جموں کشمیر کے مقبوضہ کشمیر کے جو وزیر اعلیٰ ہیں عمر عبداللہ، وہ بھی اپنا موقف بہت دفعہ دے چکے ہیں، چونکہ یہ پاکستان کے زیادہ تر دریا جو ہیں وہ چین، لداخ، کشمیر سے لداخ کشمیر کا ایریا ہے، تو وہاں سے کشمیر سے ہو کے تو پاکستان میں داخل ہوتے ہیں۔ تو اس پہ جو وزیر اعلیٰ جموں کشمیر مقبوضہ کشمیر ہیں عمر عبداللہ، وہ بھی اپنا موقف واضح کر چکے ہیں کہ یہ جو پانی کا رخ موڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے آزاد مقبوضہ کشمیر کے پانی کا اور پنجاب کی طرف اس کا رخ موڑا جا رہا ہے، تو اس سے مقبوضہ کشمیر کو بھی نقصان ہوگا، ان کی ایگریکلچر کو نقصان ہوگا، ان کی سیاحت کو نقصان ہوگا اور ادروائز بھی ان کو خشک سالی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو اس منصوبے کی وہ بھی بھرپور مخالفت کر رہے ہیں، لیکن بھارت جو مرکزی حکومت ہے وہ ہر دھرمی سے باز نہیں آ رہی، اور ان کی ادروائز بھی ایک ہسٹری بھی ہے مقبوضہ کشمیر اور پنجاب کی پانی کے حوالے سے کہ جب مقبوضہ کشمیر میں خشک سالی تھی کچھ سال پہلے تو پنجاب سے پانی لینا چاہ رہا تھا، چونکہ پنجاب زراعت کے اعتبار سے کافی زیادہ فلورشڈ ہے اور کافی زیادہ وہاں پہ سرسبزہ ہے اور فصلیں بہت زبردست ہوتی ہیں، بڑی فرٹائل زمین ہے، لینڈ ہے، وہ پانی کی وجہ سے پانی وہاں پہ وافر مقدار میں موجود ہے۔ تو تب مقبوضہ کشمیر کو اس خشک سالی ڈرافٹ کے باوجود پانی پنجاب کی جانب سے نہیں دیا گیا تھا، تو اب اسی طرح کا منصوبہ اب پنجاب کے لیے بن رہا ہے۔ تو مقبوضہ کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ بھی اس کی سخت مخالفت کر رہے ہیں، لیکن انڈیا جو ہے وہ آگے بڑھنا چاہتا ہے اسی اپنے منصوبے کے تحت۔